अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हान व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, रमज़ान कहानी, रमज़ान एक्टिविटी के बाद अब हम चलेंगे ईद के ऊपर। साथ साथ हम इसकी एक्टिविटी भी करेंगे, साथ साथ इसके बारे में भी जानेंगे। प्यारे बच्चों, जब रमज़ान ख़त्म हो जाता है तो हम दोबारा चाँद देखते हैं। वो क्यों? शवाल का। हम सब शाम को ईद का चाँद देखते हैं। सुबह ईद होती है। इस्लामी महीनों के मुताबिक रमज़ान के बाद जो महीना आता है उसे शवाल कहते हैं, यानी कि पहली शवाल, फर्स्ट शवाल को ईद होती है। प्यारे बच्चों, इस ईद का क्या नाम है, आपको मालूम है? जी, ईद उल फितर। इसको ईद उल फितर क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें फितराना अदा किया जाता है। फितराना या सदका दिया जाता है। प्यारे बच्चों, ये फितराना सदका क्या होता है? चले मैं आपको बताती हूँ फितराना के बारे में। प्यारे बच्चों, सदके फितर का मकसद ये होता है कि रोज़े की हालत में बहुत कोशिश के बावजूद अगर कोई गुनाह हो जाए तो सदका फितर अदा करने से इंसान इन गुनाहों से पाक हो जाता है। ये सदका हर एक पर फ़र्ज़ है, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आप सब पर ये फ़र्ज़ है, तो बच्चों क्या आप भी अदा करेंगे? जी हाँ। लेकिन जब घर का सरपरस्त हो जैसे अब्बू, तो ये सब की तरफ से दे देते हैं तो इनका सदका अदा हो जाता है। बस प्यारे बच्चों, आपने इनको याद कराना है कि ये सदका आपने ईद की नमाज से पहले देना है, वरना ये सदका फितर नहीं बल्कि आम सदका शुमार हो जाएगा अगर हम ईद के बाद देंगे। तो प्यारे बच्चों, चलें, चांद नज़र आ गया है, सब ने एक दूसरे को मुबारकबाद दे दी। अब क्या करना है, सोचिए आप सब ने चांद रात को क्या करते हैं? प्यारे बच्चों, किस किस ने नया चांद देखने की दुआ पढ़ ली है? शयातीन जो रमज़ान का चांद देखते ही जकड़ लिए गए थे, अब वो आज़ाद हो गए हैं। उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है, यानी कुरान मजीद बंद, नमाज़ें ख़त्म, टीवी लग गए, मार्केटों की तरफ रश हो गया है। लेकिन प्यारे बच्चों, हम ये महीना जो अपने गुजारा है, इसमें हमने प्रैक्टिस की है, अब इसको हमने इस महीने में जो जो काम किए हैं, वादे किए हैं अल्लाह ताला से, उसको हमने कायम रखना है। प्यारे बच्चों, अब ईद के दिन हम कौन कौन से काम करेंगे, चले मैं आपको बताती हूँ ईद के दिन भी करने वाले काम। जी, फजर की नमाज अदा करने के बाद कामों में अपने वालिदैन की मदद करेंगे। सबके कपड़े, जूते, ज्वेलरी, मेकअप वगैरह जमा, सब कुछ जमा करेंगे। सब लोग गुसल करेंगे, अच्छे अच्छे साफ कपड़े पहनेंगे, ईद के लिए प्यारा सा तैयार हो जाएंगे। मसवाक और वज़ू करके फिर तैयार होंगे और खुशबू लगाएंगे। प्यारे बच्चों, ईद की नमाज के जाने से पहले कोई मीठी चीज़ ज़रूर खाएं। अक्सर औकात बच्चे लेट उठते हैं या फिर घर में सबको तैयारी की इतनी जल्दी होती है कि अपने काम रात को सोने से पहले कर लें। मसलन कपड़े इस्त्री करना वगैरह, जल्दी जल्दी तैयार होने में कहीं ईद की नमाज न रह जाए। ये काम हमें सबसे को ईद से पहले यानी रात को ही कर लेनी चाहिए, ताकि सुबह जब हम उठें तो फ़ौरन तैयार होकर ईद की तैयारी कर लें और नमाज के लिए चले जाएं। प्यारे बच्चों, हमें मीठा खाने की सुन्नत नहीं छोड़नी चाहिए, सिर्फ एक लुक़्मा ही क्यों न ले लें। देखिए हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या अमल था। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन खजूरें खाए बगैर ईद की तरफ नहीं जाते थे। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूरें ताक में खाया करते थे। तो प्यारे बच्चों, हमें भी खजूरें खानी चाहिए, वो भी ताक में, यानी कि 1, 3, 5, 7 या 9, ठीक है ना? इसके अलावा जितनी भी आप खा सकें। प्यारे बच्चों, क्या लड़कियों को भी ईदगाह जाना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल, ख़वातीन को भी ईदगाह जाना चाहिए और दुआ में ज़रूर शामिल हों, क्योंकि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने हदायत की है। प्यारे बच्चों, कौन-कौन ईद की नमाज़ पढ़ने जाता है? शाबाश, यहाँ तो सब बच्चे जाते हैं। चलिए अब हम देखते हैं कि ईद की नमाज़ में हमें कौन-कौन सी सुन्नतों पे ख़्याल रखना है, यानी कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका था। प्यारे बच्चों, हमें ख़्याल रखना है कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था, हमें इसको अपनाना है। ईद की नमाज के लिए पैदल या सवारी पे जाना दोनों सुन्नत से साबित हैं। प्यारे बच्चों, ईदगाह जाते हुए बहुत ज़्यादा तकबीरात कहना, सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईद के दिन सुबह सुबह सूरज निकलते ही ईदगाह तशरीफ़ ले जाते और साथ साथ तकबीरात भी कहते जाते। फिर ईदगाह में भी तकबीरात कहते रहते, यहाँ तक कि जब इमाम खुतबा के लिए मंबर पर बैठ जाता तो तकबीरात पढ़ना छोड़ देते। प्यारे बच्चों, किन किन को तकबीरात याद हैं?
چلیے میں ایک بار پڑھتی ہوں، میرے ساتھ ساتھ پڑھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو یاد ہو جائے۔ چلیں، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ عید کی نماز 2 رکعتیں ہیں، اس میں 12 تکبیریں مسنون ہیں۔ پیارے بچوں، عید کی نماز کے بعد سب ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، تو آئیں دیکھتے ہیں صحابہ کرام کن الفاظ میں ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام عید کے روز آپس میں ملتے تو ایک دوسرے کو کہتے تقبل اللہ منا و من، کہتے اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے قبول کر لے۔ اس کے بعد جب آپ گھر جاتے تو راستہ بدل لیتے۔ پیارے بچوں، سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی کی سلسلہ عید کے روز عیدگاہ میں جاتے اور واپسی پہ راستہ بدل لیتے۔ پیارے بچوں، عید کے دن روزہ رکھنا منع ہے، یعنی شوال کو روزہ نہیں رکھنا۔ شوال کا مطلب یکم شوال کو، باقی 6 روزے تو شوال کے آتے ہیں بیچ میں، وہ آپ پورے مہینے میں پورے کر سکتے ہیں، لیکن صرف یکم شوال یعنی عید والے دن روزہ نہیں رکھنا۔ پیارے بچوں، رمضان اور عید تو ختم ہوئی ہے، لیکن بچوں ہم نے رمضان میں جو سیکھا ہے، جن چیزوں کی پریکٹس کی ہے، رمضان کے بعد ہم نے پورا سال اس کو جاری رکھنا ہے۔ ہمیں رمضان کے علاوہ باقی مہینوں اور دنوں میں بھی روزے رکھنے کی عادت ڈالنی چاہیے، نفلی روزے رکھ لینے چاہیے۔ پیارے بچوں، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، جس نے اللہ کی راہ میں ایک دن کا روزہ رکھا، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو 70 سال کی مسافت کے برابر آگ سے دور کریں گے۔ سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے رمضان کے روزے رکھے، اس کے بعد ہر سال شوال میں بھی 6 روزے رکھے تو اسے عمر بھر کے روزوں کا ثواب ملے گا۔ پیارے بچوں، آپ نے جانا عید الفطر کے بارے میں کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم میٹھا کھا کے جاتے تھے۔ آپ لوگوں نے میٹھے کا خیال رکھنا ہے، میٹھا ضرور کھا کے جانا۔ اپنی امی سے کہیں رات کو ہی جو کچھ چیز میٹھی چیز بنا کے رکھ لیں۔ بچوں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ایک دوسرے کے ساتھ ملتے تو ایک دوسرے کو کس طرح مبارکباد دیتے، ایک دوسرے کو کہتے تقبل اللہ منا و منکم، اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے قبول فرمائے۔ پیارے بچوں، عید کے روز روزہ رکھنا منع ہے، یعنی کہ یکم شوال کو آپ روزہ نہیں رکھیں گے، لیکن شوال میں جو 6 روزے ہیں وہ آپ پورے مہینے کسی بھی ٹائم اس کو پورا کر لیں گے، لیکن عید کے دن آپ روزہ نہیں رکھیں گے۔ ایک دوسرے کو مبارکباد دیں گے، سب رشتہ داروں کو ملیں گے، غریبوں کا بھی خیال رکھیں گے، اور ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیں، اچھے اچھے کپڑے پہنیں، نمازیں نہ چھوڑیں، وقت کا صحیح طریقے سے گزاریں۔ جو اچھی اچھی باتیں رمضان میں سیکھی ان کو یاد رکھیں، غریبوں کو نہ بھولیں۔ لیکن بچوں، 2 باتیں ہمیشہ یاد رکھیں۔ عید کے دن اللہ تعالیٰ سے بخشش اور ہدایت مانگنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے عہد کریں کہ جیسے رمضان میں ہم نے خود کو برائیوں سے روکا ہے، اپنا تقوی بڑھانے کی کوشش کی ہے، اسی طرح آئندہ زندگی میں بھی اس تقوی کو ہم برقرار رکھیں گے۔ پیارے بچوں، آپ نے عید والے دن نمازوں کا بہت خیال رکھنا ہے، یہ نہیں کہ رمضان میں تو نمازیں پڑھتے ہیں، عید والے دن خوشی کا دن ہے، اللہ نے ہمیں تحفہ دیا ہے روزوں کا، تو اس میں ہم یہ بھول جائیں گے؟ نہیں، یہ کام نہیں کریں گے۔ پیارے بچوں، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، جس نے اللہ کی راہ میں ایک دن کا روزہ رکھا، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو 70 سال کی مسافت کے برابر آگ سے دور رکھیں گے۔ رمضان کے روزے تو فرض ہیں پیارے بچوں، رمضان کے بعد بھی اگر آپ نفلی روزے کبھی کبھی رکھ لیا کریں تو دیکھو میں نے حدیث سنائی ہے، کتنا بڑا اللہ تعالیٰ اس کو ہمیں اجر و ثواب دیتے ہیں۔ سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کے روزے رکھے، اس کے بعد ہر سال شوال میں 6 روزے رکھے، اسے عمر بھر کے روزوں کا ثواب ملے گا۔ پیارے بچوں، سیکھا ہم نے رمضان کے بعد کیسے عید آتی ہے، کس طرح ہم نے سنت کے مطابق عید گزارنی ہے، کس طرح ہم نے وہ کام کرنے جو ہمارے نبی نے کیے ہیں۔ عید پڑھنے سے، عید گاہ جانے سے پہلے میٹھا ضرور کھا کے جانا ہے۔ پیارے بچوں، اب عمل کی بات ہمارے لیے کیا آتی ہے؟ عمل کی بات ہمارے لیے آتی ہے مجھے مصنون طریقے سے عید گزارنی ہے انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، ملیں گے نئی ویڈیو اور نئی ایکٹیویٹی کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔